नाज़रीन आदाब। मैं अशरफ अली आज फिर एक नए मजमून के साथ हाजिर खिदमत हुआ हूँ, जिसका उन्वान है हयात अबदी। ये भी एक अल्लामा इकबाल की नज्म है, जिसके दो शेर हैं। हयात अबदी दो लफ्जों का मजमुआ है, एक हयात और दूसरा अबदी। हयात जिंदगी को कहते हैं, जीवन को कहते हैं, और अबद हमेशगी, वो जमाना जिसकी इंतहा न हो, हमेशा रहने वाली। यानी कि हयात अबदी का माना हुआ हमेशा रहने वाली जिंदगी। हयात अबदी की अगर नॉलेज की बात करें, हयात अबदी की अगर मुतरादिफात की बात करें, तो इसके माने होते हयात जावेद, हयात जावेदा, या हमेशा रहने वाली जिंदगी। ये नज्म मुख्तसर सी नज्म है और इसका भी मरकज़ी ख्याल खुदी है। इस नज्म में अल्लामा इकबाल ने खुदी की सिफत रखने वाले शख्स की जिंदगी को हयात अबदी से ताबीर की है। सबसे पहले इस नज्म के मतन का मुताला करते हैं। शेर इस तरह है: जिंदगानी है सदफ, कतरे नीसा है खुदी। जिंदगानी है सदफ, कतरे नीसा है खुदी। वो सदफ क्या कि जो कतरे को गुहर कर न सके। हो अगर खुद निगरो खुद गर वो खुदगीर खुदी। हो अगर खुद निगरो खुद गर वो खुदगीर खुदी। ये भी मुमकिन है कि तू मौत से भी मर न सके। बहुत ही मुख्तसर तरीन नज्म है, लेकिन अल्लामा इकबाल इस नज्म में कहते हैं कि इंसान का जो ये जिस्म है, जिस जिस्म को वो लेकर इस दुनिया में वजूद रखता है, ये जिस्म सदफ यानी सीप के मानिंद है, सीप के मानिंद है। और इसके दिल में जो खुदी है, खुदी जो है वो कतरे नीसा है। सदफ यानी सीप को कहते हैं, और कतरे नीसा वो कतरा, वो बूंद कहा जाता है कि मौसम बहार में साफ और शफाफ बारिश की बूंद जब समंदर के गहराई में सीप के आगोश में जाता है तो वो मोती बनता है। यानी मोती बनने वाले बूंद को कतरे नीसा कहते हैं। इस नज्म में अल्लामा इकबाल ने इंसान के जिस्म को सदफ से ताबीर किया है, और वो रूह जिसको हम पिछले तमाम वीडियो में साबित करते हुए आ रहे हैं कि ये रूह है, यही खुदी है, और ये खुदी जो है ये कतरे निसा है। अब हुनर इस बात की है, खूबी इस बात की है कि ये जिस्म जो सीप है, क्या ये असल में उस कतरे निसा को पाल कर, उसकी तहम्मुल कर कर, उसको संवार कर गुहर बनाएगा कि नहीं। अल्लामा इकबाल कहते हैं कि ये जिस्म जो है सीप के मानिंद है, और ये कतरे निसा जो है खुदी है। वो सदफ क्या, यानी कि ये सीप किस काम की है कि जो कतरे को मोती की शक्ल न दे सके। अब यही मरहला वो मरहला है जिसमें इस कतरे निसा को बरतने का हुनर इंसान जब जान जाए, ईमान व यकीन से और अल्लाह की मारिफत को पहचान कर, जब इस जिस्म नामी सीप को इस काबिल बना ले कि वो कतरे निसा को गुहर बनाने में कामयाब हो जाए, तो वही जिस्म असल में काबिल कबूल जिस्म है। वही जिस्म अल्लाह के नजदीक भी काबिल कबूल है, और वही अल्लाह का खालिस मुकर्रब भी होगा। लेकिन अगर जो इस सीप को बरत न सके, मोती बनाने की सिफत न रखती हो, खूबी न रखती हो, तो फिर इस सदफ का क्या मतलब, इस सीप का क्या मतलब जो कतरे निसा को मोती बनाने के गुहर से आरी हो।
علامہ اقبال کہتے ہیں دوسرے شعر کے پہلے مصرے میں کہ یہ کب ممکن ہے کہ ایک جسم جو سیب کے مانند ہے وہ قطرہ لسا کو گوہر میں تبدیل کر لے. اس کے لیے 3 خوبیوں کا ہونا بے حد ضروری ہے. پہلا کہ وہ خود نگر ہو، دوسرا وہ خود گر ہو، اور تیسرا وہ خود گیر ہو. خود نگر خود کو دیکھنے والا، یعنی اپنی خوبیوں کو پہچاننے والا ہو، خود پر نگہبان بھی ہو، اپنے عمل کو پہچان کر، اپنی اصل کو پہچان کر اس کی اہمیت کو جاننے والے کو خود نگر کہتے ہیں. اسی طرح دوسرا لفظ ہے خودگر، اپنے آپ پر بھروسہ کرنے والا، یعنی کہ کوئی دوسرے سیارے کے لوگ نہیں ہیں جو کسی کام کو انجام دیتے ہیں، بلکہ اسی خاک میں وہ ساری چیزیں پنہا ہیں جو کچھ کر گزرنے کی جذبہ رکھتی ہیں. یعنی کہ اپنے آپ کو پہچان کر اپنی محنت کشی پر اور خود سے کام لینے کا جو جذبہ اس میں آ جائے اور وہ اپنے آپ پر اس کام اور جذبے کے بنا پہ بھروسہ کرنے لگے تو اسے خودگر کہتے ہیں. اسی طرح خودگیر، یعنی اپنا محاسبہ کرنے والا انسان بن جائے، خود اپنے آپ کو کاؤنٹیبل بنا لے کہ اگر یہ چیز میں کر رہا ہوں تو اس کے رسپانسبل میں ہی ہوں، اس کے کاؤنٹیبل میں ہی ہوں، اور اپنی گرفت کرنے والا میں خود ہوں. جب وہ اپنی گرفت کرنے والا، اپنی تنقید کرنے والا بن جائے تو وہ ہر کام عدل و انصاف کے ساتھ کرے گا. اور یہ تینوں خوبیاں، یعنی خود گرو، خود گیر اور خود نگر، یہ تینوں خوبیاں مل کر انسان کو انسانیت کی معراج پر فائز کر دیتی ہے، جہاں پہنچ کر انسان اگر اس کے جسم اس دنیا سے فانی بھی ہو جاتی ہے تو اس کی روح ابدی ابد تک زندہ رہنے کی قابل بن جاتی ہے. جس کو علامہ اقبال نے ایک جگہ خود کہا ہے، تو اسے پیمانے امروز فردا سے نناپ، تو اسے پیمانے امروز فردا سے نناپ، جاویداں پیہم دوا ہر دم جواں ہے زندگی. تو انہی مذکورہ تینوں خوبیوں اور صفتوں کا حامل شخص جو ہے اس کی شخصیت جو ہے لاجوال ہو جاتی ہے اور وہ مر کر بھی زندہ رہنے کے قابل بن جاتا ہے. جس کو علامہ اقبال کہتے ہیں کہ ہو اگر خود نگرو، خود گرو، خود گیر خودی، یہ بھی ممکن ہے کہ تو موت سے بھی مر نہ سکے. یہ بھی ممکن ہو کہ تو موت سے بھی مر نہ سکے. تو یہ نظم مختصر ترین ضرور ہے لیکن اس بات کی ترغیب دیتی ہے، عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے.